हेलो दोस्तों, लेट नॉक एक और वीडियो में आपका इस्तकबाल करता हूं। आज मुस्लिम कन्वर्ट स्टोरी में पेश खिदमत है एक अंग्रेज़ महिला लेडी बार्न्स की ज़मीर को जगा देने वाली और ईमान को नई बुलंदियों पर ले जाने वाली ज़बरदस्त कहानी। इस दास्तान को अल्लामा इकबाल ने बयान किया है। पेश खिदमत है लेडी बार्न्स की मुस्लिम बनने की दास्तान। किसी के एक आंसू पर हज़ारों दिल धड़कते हैं, किसी का उम्र भर रोना यूं ही बेकार जाता है। अंग्रेज़ खातून लेडी बार्न्स कहती है, मैंने देखा है कि दुनिया भर में कोई भी कौम ऐसी नहीं जिसका मुसलमानों की तरह ईमान मजबूत हो। बस यही अदा और यही स्पिरिट, स्ट्रॉन्ग विल, मजबूत इरादी मुझे इस्लाम के ठंडे छाँव में ले आई। लेडी बार्न्स अपनी ज़िंदगी के सफ़र को बयान करते हुए कहती है कि मैं एक होटल की मालिक थी। मेरे होटल में एक 70 साल का बूढ़ा मुसलमान नौकर था। उस बूढ़े का बेटा बहुत ही खूबसूरत नौजवान था। एक इन्फेक्शियस डिजीज़ में, यानी कि फैलने वाली बीमारी, कोई संक्रामक रोग में उस लड़के की मौत हो गई, उसके बेटे की मौत हो गई। मुझे बहुत दुख हुआ, मुझे बहुत गहरा सदमा लगा। मैं बूढ़े के पास तसल्ली देने गई और उसके सामने अपने रंज और गम का इजहार किया। बूढ़ा बड़े ही बेनियाजी से, बड़े ही गैर मुअस्सर तरीके से, यानी ऐसा कि इस पर कोई ख़ास असर नहीं हुआ, मेरी बातें सुनता रहा। और जब मैं खामोश हो गई तो उसने बड़े ही सब्र के साथ आसमान की ओर उंगली उठाई और कहा, मेम साहिबा, यह खुदा की तरफ से है, खुदा की अमानत थी, खुदा ने ले ली। इसमें गमज़दा होने की क्या बात है, इसमें दुखी होने की क्या बात है। हमें तो हर हालात में मेहरबान रब का शुक्र अदा करना ज़रूरी है। बूढ़े का आसमान की ओर उंगली उठाना मेरे दिल में हमेशा के लिए समा गया। मैं बार बार उसके लफ्ज़ों पर गौर करती थी, सोचती थी और हैरान थी कि ओह लॉर्ड, ओ मेरे खुदा, इस दुनिया में इस तरह के शुक्रगुजार, सब्र करने वाले और मुतमईन दिल भी मौजूद हैं। मुझे हैरानी हुई कि बूढ़े ने ऐसा दिल, मजबूत दिल कैसे पाया। इसी मकसद से मैंने पूछा कि मरने वाले का कोई बीवी बच्चा भी है, तो पता चला कि एक बीवी है और एक छोटा सा बच्चा, यानी कि बहू और पोता दोनों हैं। बूढ़े के इस जवाब ने मेरे हैरत को थोड़ा कम कर दिया। मैंने उसकी दिली इत्मीनान का कारण यह समझा कि चूँकि उसका पोता मौजूद है, इसलिए वह उसकी ज़िंदगी और मोहब्बत का सहारा बनेगा। ज़्यादा दिन गुजरे नहीं कि यतीम बच्चे की माँ भी चल बसी, यानी कि बूढ़े की जो बहू थी वो भी चल बसी। इससे मेरे दिल को बहुत तकलीफ़ हुई। बूढ़े के बेटे की बीवी का गम मेरे दिमाग पर छा गया। बूढ़े के गम में शरीक होने मैं उसके गांव रवाना हुई। उस समय जज्बात, इमोशंस और ख़यालात की एक दुनिया मेरे साथ थी। सोचती थी कि इस ताज़ा मुसीबत ने बूढ़े की कमर तोड़ दी होगी, वह होश व हवास खो चुका होगा। यतीम बच्चे की मासूमियत और कम उम्री उसको निढाल परेशान किए दे रही होगी। मैं इन्हीं ख्यालों में डूबी हुई बूढ़े के घर पहुंची तो वह सिर झुकाए लोगों की भीड़ में बैठा था। मैंने उसकी ताज़ा मुसीबत पर अफसोस जाहिर किया और उसे अपनी हमदर्दी का यकीन दिलाया। बूढ़ा मेरी तसल्ली भरी बातें बड़े सुकून से सुनता रहा, लेकिन जब उसके जवाब की नौबत आई तो उसने फिर अपनी उंगली आसमान की ओर उठा दी और कहा, मेम साहिबा, खुदा की मर्ज़ी में कोई इंसान दम नहीं मार सकता। उसी की चीज़ थी और उसी की ओर लौट गई। हमें हर हाल में उसी का शुक्रिया अदा करना चाहिए। लेडी बार्न्स ने बेहद हैरत के अंदाज में कहा, मैं जब तक उस बूढ़े के पास बैठी रही, न उसके सीने से आह निकली, न आँख से आंसू गिरा, और इस तरह इत्मीनान की बातें करता जैसे अपने इकलौते बेटे और बहू को ज़मीन में दफन नहीं किया बल्कि कोई फ़र्ज अदा किया है। थोड़ी देर के बाद मैं वापस लौट आई, मगर रास्ते भर बूढ़े की कुव्वत ईमानी, मजबूत ईमान के बारे में सोचती रही और मुझे सरप्राइज्ड भी करता था कि इतनी बड़ी मुसीबत में किसी इंसान को यह मजबूती, सब्र और शुक्र की नेमत कैसे हासिल हो सकती है। अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से कुछ ही दिनों के बाद बूढ़े का मासूम पोता भी चल बसा। इसे सुनकर मैंने अपने अंदाज़ा लगाने की जितनी भी सलाहियत थी
اس کو نئے سرے سے جمع کیا اور بے قراری کے عالم میں بوڑھے کے گاؤں پہنچی۔ مجھے یقین تھا کہ اب لوارث بوڑھا کے صبر کا باندھ ٹوٹ چکا ہوگا، اس کا دل و دماغ بیکار ہو گیا ہوگا اور مایوسی اس کی امیدوں کی تمام ارمانوں پر پانی پھیر چکی ہوگی، مگر یہ دیکھ کر میرے ہوش و حواس جواب دینے لگے کہ بوڑھا اسی سکون کی حالت میں ہے جس کا ایکسپیرینس، جس کا انبھو میں 2 بار کر چکی تھی۔ میں نے بڑی ہمدردی کے ساتھ اس کی مصیبتوں پر غم کا اظہار کیا اور اسے ہمت دلائی۔ وہ سر جھکائے میری بات سنتا رہا۔ کبھی کبھی اس کے سینوں سے آہوں کی آواز بھی آتی تھی اور وہ تھوڑا دکھی بھی تھا، وہ تھوڑا غمزدہ بھی تھا، تھوڑا غم کے حالت میں بھی تھا، مگر میرے چپ ہونے پر اس نے بڑے ہی صبر کے ساتھ کہا، میم صاحبہ یہ سب خدا کے حکمت کا کھیل ہے، اس نے جو کچھ دیا تھا خود ہی واپس لے لیا، اس میں ہمارا تھا ہی کیا، پھر ہم اپنے دل کو برا کیوں کریں؟ بندے کو ہر حال میں خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ ہم مسلمانوں کو یہی اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ اللہ کی مرضی پر صبر کریں۔ اس بوڑھے مسلمان کی اللہ پر بھروسہ، صبر و شکر و قوت ایمانی کی بات بتاتے ہوئے لیڈی بانس کا دل درد کی کیفیتوں سے بھرا تھا۔ اس نے اپنا ہاتھ اٹھایا اور روندھی آواز میں کہا، ڈاکٹر صاحب بوڑھے کا یہ جواب میرے لیے قتل کا پیغام تھا۔ اس کی انگلی آسمان کی اور اٹھی ہوئی تھی مگر نستر بن کر میرے دل میں اتر گئی تھی۔ میں نے اس کمزور آدمی کے مضبوط بھروسے کے سامنے ہمیشہ کے لیے سر جھکا دیا۔ مجھے یقین حاصل ہو گیا کہ بوڑھے کا یہ دل کا اطمینان بناوٹی نہیں، ریئل ہے، سچا ہے۔ اب وہ گاؤں میں اکیلا تھا۔ میں نے اسے اپنے ساتھ چلنے کی دعوت دی۔ اس نے شکریہ ادا کیا اور بنا کسی جھجک کے میرے ساتھ ہوٹل چلا آیا۔ یہاں وہ دن بھر ہوٹل میں کام کرتا اور رات کو خدا کی یاد میں لگ جاتا۔ کچھ دنوں کے بعد ایک دن بوڑھے نے قبرستان جانے کا ارادہ کیا۔ مجھے بھی لگا کہ مجھے بھی ساتھ جانا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ یہ بوڑھا وہاں کیا کرتا ہے۔ میں دیکھنا چاہتی تھی کہ اب اس کی ایموشنز کیا ہیں، اس کے جذبات کیا ہیں۔ قبرستان پہنچ کر وہ ٹوٹی پھوٹی قبروں کو ٹھیک کرنے لگا۔ وہ مٹی کھود کھود کر لاتا اور قبروں پر ڈالتا، پھر وہ پانی لے آیا اور قبر پر چھڑکاؤ کرنے لگا۔ پھر اس نے وضو کیا، ہاتھ اٹھائے اور قبرستان والوں کے لیے دعا کر کے واپس چلا آیا۔ میں اس پورے پیریڈ میں بڑی احتیاط سے اس کی حرکتوں اور اس کے جو بیہیویئر، اس کا جو رویہ ہے، اس کا معائنہ کیا، کافی جانچ پڑتال کی اور محسوس کیا کہ اس کے ہر کام میں اطمینان کی روشنی اور ایمان کی مضبوطی اپنا جلوہ دکھا رہی ہے۔ میرے دل میں وہ چنگاری جو میرے اندر لمبے سمے سے دھیرے دھیرے سلگ رہی تھی، یکایک بھڑک اٹھی۔ یقین ہو گیا کہ یہ بوڑھے کی خوبی نہیں بلکہ اس دین حق سچے مذہب کا کمال ہے جس کا بوڑھا ماننے والا ہے، جس کا بوڑھا فالوور ہے۔ میں نے اسی سمے مسلمان ہونے کا فائنل ڈیسیجن، آخری فیصلہ لے لیا۔ ہوٹل پہنچ کر میں نے اس بوڑھے سے کہا کہ کوئی ایسی مسلمان عورت بلا لائے جو مجھے اسلام کی شکشا دے۔ بوڑھا فوراً اٹھا اور اپنے مولانا کی لڑکی کو بلا لایا۔ اس نے مجھے خدا اور رسول پر ایمان لانے کا حوصلہ دیا، مجھے موٹیویٹ کیا، مجھے پریرنا دی اور اس نے مجھے کلمہ سکھایا۔ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ ڈاکٹر صاحب لیڈی بانس سے بڑے ہی پرجوش الفاظ میں کہا، اب میں اللہ کے کرم سے مسلمان ہوں اور ایمان کی وہی گلوریس پاور، شاندار طاقت، قوت ایمانی جس سے بوڑھے کا دل کامل تھا، بھرا ہوا تھا، اپنے سینے میں وہی جذبہ ایمانی، صبر، شکر، دل اطمینان پاتی ہوں۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اس نے ہمیں ایمان کی دولت سے مالا مال کیا۔ اس طرح سے آپ نے یہ خوبصورت اسٹوری لیڈی بانس کی سنی کہ کس طرح ایک بوڑھے مسلمان کے صبر اور شکر اور جذبہ ایمانی، اطمینان اور پرسکون دل اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر کامل یقین نے انہیں ایمان کی دولت سے مالا مال کر دیا۔ امید ہو آپ کو یہ اسٹوری پسند آئی ہوگی، تو جاتے جاتے اس ویڈیو کو لائک شیئر سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ السلام علیکم۔